जी नाजरीन, आप देख सकते हैं मैं इसी टाइम दरिया सतलुज के बिल्कुल दरिया के किनारे पे हूँ। यहाँ लोग बड़े तंग हैं और बड़े परेशान हैं, पानी बहुत ज्यादा आ रहा है। आवाम यहाँ पे डूब रही है, जमीनें उनकी डूब गई हैं, मकान डूब गए हैं। यहाँ पे ये इन्होंने तफरीक बनाया हुआ है। देख सकते हैं कि अवाम का रश देख सकते हैं कि ये यार अवाम को तो तामन करना चाहिए कि देखें कि एक ये कुछ सैर व तफरीह की जगह नहीं है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूँ डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। आज मैं मौजूद हूँ दरिया सतलुज के पुल बहावलपुर। जैसा कि आपको पता है कि इंडिया ने पानी छोड़ दिया है, जो कि हेड गंडासिंग से 1,29,000 क्यूसेक और इसके बाद हेड सलमान की 1 लाख के, और जबकि ये दरिया का यहाँ अभी हम दरिया सतलुज बहावलपुर के पुल से जो पानी गुजर रहा है, आपको पानी का व्यू दिखाते हैं कि पानी का यहाँ जो बहाव है कितना है और यहाँ लोग कितना मुतासिर हैं। और लोग यहाँ से इंटरव्यू करेंगे कि लोग यहाँ बहावलपुर के लोग और अहमदपुर शर्किया और आसपास के जो मकीन हैं वो कैसे परेशान हैं, यहाँ से इंटरव्यू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम बेटा दरिया आ रहा है, आपको पता है? हाँ, आप डरी हुई तो नहीं हो ना? हाँ, डरी हुई नहीं हो ना? हाँ भैया, आपको पता है दरिया आ रहा है? आ रहा है तो फिर क्या तैयारी है आपकी? हाँ बताएं। अब क्या तैयारी है? माल जानवर शिफ्ट कर दी। अच्छा, माल जानवर शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है। आप अभी माल बन चढ़ाते थे। अच्छा, आपको बन चढ़ा के दें ताकि आपका जय ना बूढ़े। खासकर ये छोटे बच्चे का मुतालबा, इसने मुझे इसरार किया है कि मेरी भी वीडियो साथ बने ताकि मैं भी हुकूमत पंजाब को बताऊं। तो इसका मुतालबा है, छोटे बच्चे का मुतालबा है कि हमें बन चढ़ा कर दें ताकि हमारे घर बच जाएं, हमारे ये जो माल जानवर हैं बच जाएं। इस छोटे बच्चे का क्या नाम है बेटा आपका? सकलैन। ये सकलैन का मुतालबा है हुकूमत पंजाब से। जी नाजरीन, आप देख सकते हैं मैं इसी टाइम दरिया सतलुज के बिल्कुल दरिया के किनारे पे हूँ और ये देख सकते हैं कि लोगों का रश देख सकते हैं। ये लोग पानी का बहाव देखने के लिए आए हैं स्पेशल, कि रश ही रश है। वो देखें कि दरिया की हालत देखें और लोग जो दरिया के अंदर जो घुसे हुए हैं। तो भाईजान सारे लोग डरे हुए हैं, आप तो दरिया के अंदर सही क्या कहना चाहते हैं आप? मेरी वीडियो हाँ, क्या कहना चाहते हैं? हमको बन लवाते दो, हम उठ जाएंगे बस। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी। वालेकुम अस्सलाम। यहाँ लोग बड़े तंग हैं और बड़े परेशान हैं, पानी बहुत ज्यादा आ रहा है और इधर जो है ना लोग परेशान हो रहे हैं इसके पानी ज्यादा की वजह से। हाँ जी, भावलपुर के। भावलपुर सिटी को भी खतरा है? खतरा है बिल्कुल। हाँ बिल्कुल, पानी बहुत ज्यादा आ रहा है, पानी पीछे से आ रहा है। जी जी, अभी पीछे से आ रहा है लेकिन खतरा है। लोग कह रहे हैं भाई सिटी में को भी खतरा है और पीछे भी 1-2 बंद टूट गए हैं जिसकी वजह से फसलें वगैरह सब तबाह हो गई है। काफी लोग परेशान है और उसके लिए कोई ना कोई गवर्नमेंट चाहिए कि वो इसका इंतजाम करे, बंद वगैरह बंद। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया। आप कहाँ से हैं सर? यही भावलपुर से। भावलपुर से सिटी से। तो दरिया सतलुज के हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? भावलपुर की मकामी सिटी के से हैं। ये है कि अगर इससे हमारा नुकसान ना हो तो बहुत अच्छी बात है। इससे हमारा सेम ऊपर आ जाएगा। काफी पानी का बहरान था, तो जिन इलाकों को ये सराब करेगा तो उसमें फसलें अच्छी होंगी। ये है कि अल्लाह ताला की रहमत हो इसमें और हमारे लिए अच्छी बात है। ये है कि यहाँ सेम हमारा ऊपर आ जाएगा। सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि ये करोड़ों रुपए की फसलें जो तबाह होती हैं, और लेकिन वो फसलें तबाह होती हैं जो हम लोगों ने दरिया के अंदर, दरिया की जमीन पर कब्जा किया होता है, जो दरिया से बाहर है वो तो नहीं है, बन के अंदर होती हैं जी वो। तो हालांकि ये महकमे वाले तो रोकते हैं कि आप तामीरात जो हिफाजी बन के अंदर है तामीरात न करें, तो लोग मानते नहीं है। हिफाजी बन के अंदर ही तामीरात करते हैं। हमें समझना चाहिए कि हम उनकी बात माने और अपने नुकसान से बचें। अगर हम इससे बाहर बैठेंगे तो हम महफूज रहेंगे, क्योंकि ये दरिया इसने अपनी जमीन तो लेनी है ना, वापस लेनी है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू। नाजरीन, आप देख सकते हैं ये दरिया पे स्कार्ड हैं भाई, और ये
یہ عوام کو بہر سے نہیں خطرے سے نہیں. السلام علیکم بھائی جان. جناب کیا حال ہے؟ یعنی کہ سر آپ کیا کہنا چاہیں گے پانی کے بہاؤ کے سلسلے میں اور عوام جو پانی دیکھنے کے لیے آپ اسے بار بار منع کر رہے ہیں کہ آپ عوام ہے یہاں پر عوام یہاں پہ ڈوب رہی ہے, زمینیں ان کی ڈوب گئی ہیں, مکان ڈوب گئے ہیں, یہاں پہ یہ انہوں نے تفریح بنایا ہوا ہے. تفریح بنایا ہوا ہے. یہ پتہ نہیں کیا ہے اس کو, حفاظت کریں. چلو بھائی اور یہ آپ عوام کا رش دیکھ سکتے ہیں, بار بار جو اسکواڈ ہیں یہ منع کر رہے ہیں, یہ محکمے والے بھی یہاں ان کو منع کر رہے ہیں کہ آپ ادھر, اور یہ اس کا یہ دیکھ لیں بار بار یہ الرٹ بھی کر رہے ہیں تاکہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈولفن پولیس بھی یہاں آ گئی ہے, اسکواڈ کے ساتھ ساتھ ڈولفن پولیس, جو کہ عوام جو یہاں کا رش کر رہی ہے اور خطرہ ہے, اور خاص کر بہاولپور سٹی کو بڑا خطرہ ہے, اور یہ ڈولفن والے یہ چکر لگا رہے ہیں تاکہ کوئی جانی نقصان نہ ہو, اور لوگوں کو ہٹا رہے ہیں یہاں سے. اور دیکھ سکتے ہیں کہ عوام کا رش دیکھ سکتے ہیں کہ یہ یار عوام کو تو تعاون کرنا چاہیے کہ دیکھیں کہ ایک یہ کوئی سیر و تفریح کی جگہ نہیں ہے, یہ خطرہ ہے. اور یہ ساتلوج پانی کی تو یہ مثال ہے, یہ نیچے سے ہی پانی بہاؤ ہوتا ہے اس کا. اور السلام علیکم اماں جی. اماں جی دریا آ گیا ہے, آپ کو بھی تو خطرہ ہے, آپ بالکل ناظرین یہ کو میں آگاہ کرتا چلوں کہ یہ جو بستی ہے بالکل دریائے ساتلوج کی پل کے اوپر بستی ہے, اور یہ خاص کر یہ بیچارے غریب آدمی ہیں بالکل پل کے ساتھ بیٹھے ہیں, ان کو تو خطرہ ہے. اماں جی آپ کو تو خطرہ زیادہ ہوگا, زیادہ خطرہ ہے, پتروں سے تو غریب ہیں, بہت تنہا اچھا اماں ہے. جی آپ کو محکمے والے نے کہا ہے کہ آپ کسی اور جگہ شفٹ ہو جائیں. ہاں بھائی تسی چھوٹی جاؤ. اچھا آپ کو کہا ہے کہ آپ یہاں سے اٹھ جائیں گے, متبادل جگہ. آپ نے پھر محکمے کے ساتھ تعاون کیا ہے؟ کیسا نا سن تو کیسا نہیں چاہتا ان کی تو غریب ہے سارے نے, نہ کوئی محنت رکھ دی نہ مزدوری ہے, غریب ہے. اکا تو متاجا سانو فنڈ وغیرہ کوئی نہیں ملتا اتنے. صحیح صحیح صحیح. آپ کے پاس اتنا سرمایہ نہیں ہے کہ آپ کہیں اور جگہ شفٹ ہو جائیں. ایسا تو بے حال ہے, غربت بہت کر دے. سارے واسطے کی تعاون کرایو. جی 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 ہاں سارے واسطے کی تعاون کرو, غریب آدمی ہے, اللہ واسطے کرتے انسان مدد کرو, ساری جگہ نہ ڈھائے. بھائی جان آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ خطرہ آپ کو تو بالکل آپ بالکل دریائے ساتلوج کے پل کے نیچے, اور آپ کی جو گاؤں ہے جو بستی ہے یہ بالکل نیچے ہے. اور سر جی اسی جتنا رو کے بھی کسی نو کہیے نا کہ ساری مدد کی جائے تو پھر بھی ساری کوئی مدد نہیں کرے گا. اسی ہر بندے نو کہنے کہ ساری مہربانی کی جائے, اور تیرے سامنے حالات نے ساری بستی تے آپ خود دیکھ رہے. بستی دا نام کی ہے؟ بستی موراں والی. بستی موراں والی. ہاں بستی موراں والی بہت مشہور ہے تے بے غریب لوگ رہندے نے. کہ اگر کوئی تم بڑے میڈیا لے آنے سارا کچھ آندے نے, ہاں باہر کے ہر بندہ جاندا ہے, پر لیکن ساری مدد کرنے واسطے کوئی نہیں آندا تے. صحیح صحیح صحیح. یہ میری 30-35 سال عمر ہے, میں یاد کو نہیں کسی نے 5 روپے کی کوئی چیز لے کے دیتی ہے, بے غریب ہو تسی لے لو. صحیح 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 صحیح. ساری مدد کوئی نہیں کرنا چاہتا. صحیح ہے. تو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اسی دا حکومت نو یہی کہنا چاہنا کہ ساری برائے مہربانی ساری امداد کیتی جاوے, اور سانو بن لا کے دتا جاوے کہ ساری جگہ بچ جاوے. صحیح صحیح. جی ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ کافی تعداد میں دریا کا پانی دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں, اور یہ لوگ پریشان ہیں کہ پانی کتنا بڑا نقصان کرتا ہے. اور خاص کر بہاولپور سٹی کے لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں, اور جو حفاظتی بند کے اندر ہیں وہ بھی بڑے پریشان ہیں. اور ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کا بہاؤ شدید ہے. السلام علیکم اماں جی. اماں جی دریا آ گیا ہے, آپ کو بھی تو خطرہ ہے, آپ بالکل ناظرین یہ کو میں آگاہ کرتا چلوں کہ یہ جو بستی ہے بالکل دریائے ساتلوج کی پل کے اوپر بستی ہے, اور یہ خاص کر یہ بیچارے غریب آدمی ہیں بالکل پل کے ساتھ بیٹھے ہیں, ان کو تو خطرہ ہے. اماں جی آپ کو تو خطرہ زیادہ ہوگا. زیادہ خطرہ ہے, پتروں سے تو غریب ہیں, بہت تنہا ہے. اچھا اماں جی آپ کو محکمے والے نے کہا ہے کہ آپ کسی اور جگہ شفٹ ہو جائیں. ہاں بھائی تسی چھوٹی جاؤ. اچھا آپ کو کہا ہے کہ آپ یہاں سے اٹھ جائیں گے, متبادل جگہ. آپ نے پھر محکمے کے ساتھ تعاون کیا ہے؟ کیسا نا سن تو کیسا نہیں چاہتا ان کی تو غریب ہے سارے نے,
ना कोई मेहनत लगती है ना मजदूरी है गरीब है अक्का तो मुताज है सानू फंड वगैरह कोई नहीं मिलता इतने सही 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 हाँ, सही। कोई नहीं आपके मिलता। पास इतना सरमाया नहीं है कि आप कहीं और जगह शिफ्ट हो जाएं। शिफ्ट हो जाओ ऐसा तो बेहाल है घर बात बहुत कर दे हाँ। ते सारे वास्ते की तावन करायो जी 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 हाँ जी। सारे वास्ते की तावन करो गरीब आदमी है सही ते सही अल्लाह सही। वास्ते करते ही सानल मदद करो सारी जी, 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 जगह ना ढाए भाईजान आप इस हवाले से क्या कहेंगे कि खतरा आपको तो बिल्कुल आप बिल्कुल दरिया सतलुज के पुल के नीचे और आपकी जो गांव है जो बस्ती है ये बिल्कुल नीचे है और सर जी ਅਸੀਂ जितना रोक के भी किसी ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਨਾ ਕਿ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਮਦਦ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਅਸੀਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਔਰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਸਾਡੀ ਬਸਤੀ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਖੁਦ ਵੇਖ ये ਰਹੇ ਹੋ बस्ती का नाम की है? ਬਸਤੀ ਮੋਰਾਂ ਵਾਲੀ बस्ती मोरा वाली। हाँ बस्ती मोरा वाली बहुत मशहूर है थे बे गरीब लोग रहंदे ने ते अगर कोई तुम बड़े मीडिया ले आने सारा कुछ आंदे ने हाँ बाहर के हर बंदा जाता है पर लेकिन साडी मदद करने वास्ते कोई नहीं आता इत्थे सही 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 सही। ये मेरी 30-35 साल उम्र है मैनू याद को नहीं किसी ने 5 रुपए की कुछ चीज लेके दी है बे गरीब हो तुसी ले लो सही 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 साडी मदद कोई नहीं करना चाहता सही है। तो आप क्या कहना चाहते हैं? ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਇਹੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਬਰਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਾਡੀ ਇਮਦਾਦ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਬਣ ਲਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਡੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਚ ਜਾਵੇ सही सही। जी नाज़रीन